बहुत रोई हूँ, बहुत रो लिया। अब दिल जो है ना बस पत्थर सा हो गया कि मेरा साथ दें, मैं ताकि सुकून से मर सकूं। मैंने तो खुशियाँ बांटी हैं सबको, मैंने तो बहुत खुशियाँ बांटी हैं। बिल्कुल बड़ी इज्जत रिस्पेक्ट करते थे मेरी, ये करते आज की हैं। बात कर रहा हूँ। आज के पता नहीं, आज का नहीं मैं कह सकती। आज का नहीं कह सकती, किसी से कोई हाँ, गिला है? नहीं कोई गिला नहीं। गिला भी नहीं है? नहीं, अल्लाह ताला सबको तरक्कियां दे, मेरी तरफ से दुआएं हैं। इतनी बड़ी रिसेप्शन होती थी कि रिसेप्शन की गूंज सुनाई देती थी कि पता चलता था लोगों को कि आपदा बेग पहुंची है अंदर। सबसे बड़ी बात यह है कि जब मिर्ज़ा रशीद अख्तर साहब फौत हुए, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, तो 3 दिन के बाद मैं ड्रामे पे चली गई थी, क्योंकि मेरे पास था ही कुछ नहीं। अच्छा। मैंने कहा मेरे बच्चे सर में कौन इनको देगा। तो मैं तीसरे दिन ड्रामे पे चली गई थी, आंखों में आंसू थे तो मैं लोगों को हंसा रही थी। आंसू आते हैं कि आज मेरे बच्चों के पास कुछ नहीं है, आज मेरे बच्चों के पास कुछ नहीं है। मैंने सारी ज़िंदगी बस जितना कमाती रही हूँ बस अपना घर चलाती रही हूँ और अपने बच्चों की तालीम तरबियत पे लगाती रही हूँ। आज मेरे पास कुछ भी नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मियां मोहम्मद आसिफ। मेरे साथ एक बार फिर स्टेज की सुपरस्टार और मलका एक कॉमेडियन आबदा बेग साहबा मौजूद हैं। इनका एक इंटरव्यू 6.8 मिलियन लोगों ने देखा, 68 लाख लोगों ने देखा। इनको किसने पूछा, इनका हाल अहवाल किसने सपोर्ट किया? आज इनको सब लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। अब जब ये स्टेज की सुपरस्टार थीं तब तो लोग इनके पीछे पीछे होते थे और इनकी एक झलक देखने के लिए लोग इंतज़ार करते थे। आज इनको लोगों ने क्या वही प्यार दोबारा लौटाया या नहीं? मैडम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम आपकी हालत कैसी है, तबीयत कैसी है? तबीयत ठीक नहीं हो रही, तबीयत ठीक नहीं हो रही? तकलीफ़ें ही ऐसी हैं, एक की मेडिसिन खाती हूँ दूसरे पे रिएक्ट कर जाती है, उसकी खाती हूँ तो उस दूसरे पे रिएक्ट कर जाती है। तो क्या कौन सी मेडिसिन खाऊं और कौन सी ना खाऊं, समझ से बाहर है। कितने अरसा से आपकी ये कंडीशन है कि आप बीमारी से लड़ रही हैं? मुझे साल ही हो गया है कम एक अज़ कम। साल से? हाँ जी। छोटी ईद पे मैं बहावल नगर गई थी ड्रामा करने, उसके बाद 1 महीने के बाद मैंने साहिवाल ड्रामा किया था एक, उसके बाद बीमार हूँ। आपका एक इंटरव्यू इसी चैनल पे 68 लाख लोगों ने 68 लाख लोगों ने देखा। क्या उनमें से किसी ने आपकी कोई हेल्प भी की, सपोर्ट भी किया? देखे जी, उसमें से अगर कोई 10-20 भी आ जाते, मेरा साथ देते, तो शायद मैं सुकून में आ जाती। नहीं की लेकिन किसी ने कोई ऐसा नहीं, राबता, ऐसी सपोर्ट नहीं की? नहीं, बाहर ओवरसीज़ पाकिस्तान में 1-2 लोग हैं जिन्होंने प्यार दिया अपना, बस उसके अलावा कोई नहीं। इतने लोगों ने देखा, इतनी खुशियाँ मैंने बांटी सारी ज़िंदगी, लोगों को हंसाया अपने अंदर दुख रख के। लेकिन उसमें से दो दो तीन लोग हैं जिन्होंने कुछ साथ दिया। इतनी उसके बेहिसी कि लोग दर्द बांटना भूल गए हैं, लोग दर्द की पहचान भूल गए हैं, किसी की मुसीबत को समझना भूल गए हैं। बस क्या कह सकते हैं, ये दुनिया है, इस पे किसी पे, जालिम दुनिया। बस इस पे किसी पे गिला कोई नहीं, क्या कर सकते हैं। नहीं, आपका तो गिला बनता है, नहीं, आपने इतनी अगले मुस्कुराहटें पे घेरी हैं। अगले के दिल की खुशी है ना, कोई अगर देख के तो कोई एहसास करे, ये तो अगले के दिल की खुशी है ना। जब आप सुपरस्टार थीं, मलका एक कॉमेडियन, आपके आने पे लोग इंतज़ार करते थे और बड़ा ही मतलब है। अप्रिशिएट करते थे, बड़ी बड़ी अल्लाह ने मुझे मतलब इज़्ज़त दी, बुलंदी दी
लेकिन मैंने सारी ज़िंदगी ना मज़दूरों की तरह काम किया। मतलब मैंने कोई ऐसा नहीं किया कि मैं ये कर लूँ वो कर लूँ, कुछ बनाया नहीं। सब बच्चे पाले हैं। मिर्ज़ा साहब फौत हो गए, उनके बाद पूरी ज़िम्मेदारियाँ बच्चों की निभाई। तो जो कमाती थी उससे मुश्किल से घर चलता था। ठीक है। आज नाजरीन, ये वो सुपरस्टार हैं जिनके आने से पहले इतनी एक्साइटमेंट होती थी कि लोग कहते थे कि आबदा बेग साहबा स्टेज पे कब आएंगी और कब उनकी एक झलक हम देखेंगे। मैडम, ऐसे ही था। बिल्कुल ऐसे ही है कि अपने तो अंदर गम अपने रख के फौतगियाँ छोड़ के तो ड्रामे के टाइम पे पहुँचे हैं। किस बात पे आंसू आते हैं? आंसू आते हैं कि आज मेरे बच्चों के पास कुछ नहीं है। आज मेरे बच्चों के पास कुछ नहीं है। मैंने सारी ज़िंदगी बस जितना कमाती रही हूँ बस अपना घर चलाती रही हूँ और अपने बच्चों की तालीम तरबियत पे लगाती रही हूँ। आज मेरे पास कुछ भी नहीं है। कभी आपको, जब आप सुपरस्टार थी, अंदाजा था कि इतना बेहिस मुआशरा निकलेगा? नहीं, ऐसा सोचा नहीं था, लेकिन जो इस टाइम दौर जा रहा है ना, किसी पे क्या गिला करूं, किसी पे कोई गिला नहीं। ये तो है कि अल्लाह ही है कि किसी के दिल में डाले कि इतने आपके इंटरव्यू हुए हैं, जी दिल में तकलीफ, शिकवा आता है कि बिल्कुल। किसी ने कोई राब्ता ही नहीं किया? नहीं आता तो है। अपने ये कुछ अपने लोग हैं हमारे यहाँ, उन्होंने स्टार्ट में तो आए हैं, थोड़ा थोड़ा जितना भी थोड़ा थोड़ा मुझे अपना प्यार दिया है, तो उनसे तो मैं ठीक नहीं हो गई। ठीक है। जो जित हक बनता था वो अदा नहीं हुआ। हाँ, उससे मैं ठीक तो नहीं हो गई। मैं तो घर बैठी हूँ। मेरा तो घर, मतलब मैं करती थी तो मेरा घर चलता था। मेरे बच्चे अभी मतलब इतनी आमदन नहीं है उनकी कि वो सारा सरवाइव कर सकते। तो मैं तो अपने अब बच्चों का बाजू थी कि चलो कुछ मैं कर लेती थी, कुछ वो कर लेते थे, मुश्किल से घर चलता था। इस मुआशरे ने, इस जालिम मुआशरे और बेहिस लोगों ने आपको कुछ नहीं दिया, आपने इनको क्या दिया? मैंने तो खुशियाँ बांटी हैं सबको। मैंने तो बहुत खुशियाँ बांटी हैं। इतनी बड़ी रिसेप्शन होती थी कि रिसेप्शन की गूंज सुनाई देती थी कि पता चलता था लोगों को कि आपदा बेग पहुंची है अंदर। मतलब मैंने तो, सबसे बड़ी बात यह है कि जब मिर्ज़ा रशीद अख्तर साहब फौत हुए, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, तो 3 दिन के बाद मैं ड्रामे पे चली गई थी, क्योंकि मेरे पास था ही कुछ नहीं। अच्छा। मैंने कहा मेरे बच्चे सर में कौन इनको देगा। तो मैं तीसरे दिन ड्रामे पे चली गई थी। आंखों में आंसू थे तो मैं लोगों को हंसा रही थी। इससे बड़ी कुर्बानी औरत एक क्या दे सकती है। सिर्फ लोगों के लिए, कि अपने लोगों की ब, डिमांड भी है, अप, और अपने लिए ये है के अपने कि बच्चों के मैंने लिए, उतना ही कमाया जितना कि खा लिया है। अपने बच्चों के लिए कि मेरे बच्चे रुल ना जाएं, मुझे कौन देगा। तो मैं अपने बच्चों के लिए खड़ी हो गई मर्दों की तरह। मैंने अपने बच्चों को संभाला, परवरिश किया, उनकी तालीमें मुकम्मल की, फिर उनके फ़र्ज़ अदा किए। मैं जितना कमाती थी मुश्किल से यही सारा कुछ करके, तो मैंने कहा आज कुछ भी नहीं है पास। नाजरीन, ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनमें थोड़ा सा भी दर्द है। बेहिस लोग बिल्कुल ये वीडियो ना देखें। सिर्फ उन लोगों के लिए जिन्होंने कभी दर्द देखा हो, सुना हो या महसूस किया हो। मुआशरे के उन लोगों के लिए है जो जिंदा हैं, मुर्दा के लिए नहीं है जो बेहिस हैं। अभी क्या दिल में आता है? मैं बस यही आता है कि अल्लाह ने सबको बहुत नवाजा, और अल्लाह इससे ज़्यादा नवाजे सबको। ये चाहें तो मेरे पे छाँव कर देते हैं। मेरे बच्चों में, आज मैं मर जाती हूँ तो मेरे बच्चों के लिए तो कुछ भी नहीं है। रुल जाएंगे, कुछ भी नहीं है। मैं हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी इतने माशाल्लाह अल्लाह की रहमतें हैं। ये मतलब वैसे कोई बैठ जाए टीवी पे डोनेट के लिए तो कितना कुछ कर देते हैं। तो ये मुझे अपने जिस्म का हिस्सा समझ के ये मेरा साथ दें, मैं ताकि सुकून से मर सकूं। मेरे मेरे ऐसा हो कि मेरे मेरे बच्चों के सर की छत हो।
میں سکون سے مر سکوں اور مرنے سے پہلے یہ مجھے اندازہ ہو کہ میرے بچے میرے بعد کس حالت میں ہوں گے، یہی چاہتی ہیں؟ ہاں جی، میں یہ معاشرہ آپ کو زندہ نہیں رکھنا چاہتا؟ دیکھیں جی، کسی نے کیا زندہ رکھنا ہے، زندگی جتنی ہے وہ تو میرے اللہ کو پتہ ہے۔ کوشش تو کی جا سکتی نا، کوشش کی ڈاکٹر جا بھی، سکتی، ہاں، معاشرہ بھی، کوشش بھارت کی میں، جاتی، انڈیا میں کیا ہوتا ہے اپنے لیجنڈ کے ساتھ، آپ کے علم بس میں ہے؟ وہ اپنے ادھر ادھر وہاں بھی زندہ رکھتے ہیں؟ ادھر بھی باہر کے اور دوسرے ممالک کے جو بھی آرٹسٹ ہیں، سب سب اسی طرح ہیں کہ آرٹسٹوں کا لیجنڈ فنکار ہو جاتا ہے تو اس کے مہینے لگ جاتے ہیں۔ ویسے بھی عام یہ باہر کے ملکوں میں بھی یہ روٹین ہے کہ جب کوئی اولڈ ہو جاتا ہے اس کا گورنمنٹ کی طرف سے وظیفے لگ جاتے ہیں، ان کو گھر بیٹھے ان کو ملتا ہے۔ واحد ہمارا پاکستان ہے جس میں کبھی کسی نے کوئی نہیں کیا اس معاملے میں کہ کوئی اگر لیجنڈ فنکار ہو گیا یا وہ اس کو کام نہیں کروا رہے یا وہ کام نہیں کر رہا تو اس کو اتنا دیا جائے کہ تاکہ وہ اب گھر بیٹھ کے عزت سے اپنا ذات پہ اپنی ذات کے لیے خرچہ کر سکے، اپنے میڈم بچوں کا محتاج نہ ہو، اپنے بچوں کا محتاج نہ ہو۔ میڈم آپ کی آنکھوں میں آنسو نظر آ رہے ہیں مگر آپ رو بھی نہیں رہی، کیا وجہ ہے؟ بہت روئی ہوں، بہت رو لیا، اب دل جو ہے نا بس پتھر سا ہو گیا۔ اور اس معاشرے کے لیے آپ کا رونا بھی بے معنی ہے۔ رونا جو میری اتنی ویڈیو وائرل ہوئی ہیں، میں کسی پہ کوئی گلہ نہیں ہے مجھے، بس اللہ جسے چاہتا ہے نیکی دیتا ہے۔ اگر اوورسیز جو پاکستانی ہیں ان سے آپ کو کوئی امید ہے؟ مجھے امید ہے کہ اللہ کرے ان میں سے کوئی میرا سہارا وہ بن جائے۔ پاکستانیوں سے محبت کرتے ہیں، اندازہ ہے؟ بالکل کرتے ہیں، کیوں نہیں کرتے ہیں، بہت کرتے ہیں۔ ذرا وہ انہی کی وجہ سے تو ہمارے ملک میں ملک چلتا ہے سپورٹ اور کرتے ہیں سپورٹ بہت۔ کرتے ہیں پاکستان کو۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور بس کچھ کہہ نہیں سکتی۔ پہلے دیکھے تھے لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ جب ہم اس موڑ پہ ہوتے ہیں نا، اس وقت بہت سے لوگ ہمارے ساتھ جڑ جاتے ہیں ضرورت مند، ہم نے اس کو بھی سپورٹ، اس کو بھی سپورٹ، اس کو بھی سپورٹ، اپنے رشتہ داروں میں ادھر ادھر، یار چلو ان کا بھی بھلا کر دیں، ان کا بھی بھلا کر دیں۔ وہ اس وقت بس یہی ہوتا ہے کہ چلو کر رہے ہیں یار، جیسے کہ مثال طور ببو برال ماشاءاللہ اتنا نام، ٹھیک ہے، شوقی خان دیکھ لیں، مستانہ دیکھ لیں، بس یہ جو ہماری اگلی پود آئی ہے انہوں نے ان سے سبق سیکھا، انہوں نے اپنا آپ بنایا ہے، بہت ویری گڈ، اچھی بات ہے۔ تو یہ ابھی تو چانسز زیادہ ملے نا، آپ کے دور میں ہاں، اتنے ہمارے چانسز نہیں دور تھے، میں اتنا نہ رقمیں تھیں نہ ٹی وی پیسہ نہیں تھا، تھا، ہاں، اتنا پیسہ، اپرچونٹیز نہیں یس، تھی۔ اتنا نہیں تھا۔ تو یہ جو اب ہیں اللہ نے ان کو نوازا ہے، شکر اللہ کا، اللہ اور ان کو عطا کرے۔ تو سپر سٹار جو آج کل کے ہیں وہ آپ کو جانتے ہیں؟ بالکل جانتے ہیں، آپ ان کو جانتی ہیں؟ میں نے اولاد کی طرح ان کو دیکھا ہے، اولاد کی طرح ہمیشہ پیار کیا سب، کتنا پیار دیا ان کو آپ نے؟ بہت پیار دیا، بہت پیار دیا، کیونکہ مرزا صاحب بہت پیار کرتے تھے ان سے، سب جتنے سپر سٹار ہیں سب کو پیار دیا آپ نے؟ سب کو پیار دیا، سب کو پیار کیا، میں نے کوئی اولاد کی طرح، شکوہ، کوئی گلہ ہے ان سے؟ نہیں کوئی شکوہ گلہ نہیں، اللہ ان کو سلامتی دے۔ اور کون کون پوچھنے آیا؟ جب وہ گاگا آیا تھا، سخی صاحب نے بھیجا تھا، وہ مجھے مل کے گیا، اپنا پیار دے کے گیا۔ سہیل احمد صاحب ہیں، آفتاب اقبال صاحب ہیں، آفتاب اقبال صاحب تو یہاں سے چلے گئے ہوئے ہیں نا، ان کا رابطہ تو ہے نا؟ وہ دبئی چلے گئے ہوئے ہیں۔ فون تو ہے نا؟ فون جانتے تو نہیں ہیں نا آپ کو؟ جانتے، مرزا صاحب کو بھی جانتے ہیں، مرزا صاحب کے بڑے اچھے دوست۔ اور کون سے سپر سٹار ہیں آج کل کے جنہوں نے آپ کے ساتھ کام کیا ہو، سب آپ کے ساتھ رہے ہو؟ سب نے، ٹھاکر، جنیوٹی، مناصر، یہ ظفری، مطلب یہ جتنے بھی ہیں سب سب میرے ثبوت ہیں کہ کتنے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ڈرامے ہیں، سب سب اللہ کی رحمت ہے سب۔ آپ نے ان کو ایک ماں کی طرح پالا، یہ سچ ہے؟ نہیں، میں پالا نہیں کہہ سکتی، یا ایسے پھر اس بات پہ برا لگ جاتا ہے،
میں پالا نہیں کہہ سکتی کہ یہ آپ کہہ نے ان کو بیٹوں کی طرح میرے پیار دیا، یہ میرے کہہ سکتے ہیں؟ ہاں میرے شوہر نے ان کو بڑا پیار دیا، بڑی سپورٹ دی، بڑا سپورٹ کیا، اور میں نے ہمیشہ اولاد کی طرح ہی پیار کیا سب آپ نے کو، ان کو اولاد کی طرح پیار کیا، بالکل ایسے ہی، کیا کسی نے آپ کو بھی ماں سمجھا؟ بالکل بڑی عزت رسپیکٹ کرتے تھے میری، یہ کرتے آج ہیں، کی بات کر رہا ہوں، آج کے پتہ نہیں، آج کا نہیں میں کہہ سکتی، آج کا نہیں کہہ سکتی، کسی ہاں سے کوئی گلہ ہے؟ نہیں کوئی گلا نہیں، گلہ بھی نہیں ہے؟ نہیں، اللہ تعالیٰ سب کو ترقیاں دے، میری طرف سے دعائیں ہیں، اگر چاہیں تو میرے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں سب۔ اچھا، آپ کے دور میں آپ کا جو پروگرام ہوتا تھا، جو سپر ہٹ جاتے تھے ڈرامے، اس میں سے کوئی گورنمنٹ کے کھاتے میں پیسے جاتے تھے؟ ظاہر ہے اس وقت ٹیکس تھا، ٹیکس پے ہوتا تھا، اور ایک پروگرام بھی کوئی ہوتا تھا ہاں جی، ٹیکس، الحمرا کی طرف سے، یس، جو پیسے سارے وہ لیتے تھے آپ؟ جی، ایک دن کا شو جو ہے نا وہ الحمرا میں جمع ہوتا تھا، بینیفٹ کے وہ لیے، کتنے پیسے بنتے ہیں آپ کے حساب سے؟ کروڑوں روپیہ بنتا ہے وہ، دیکھو جی 40 سال میرے شوہر نے خدمت کی اتنی فن کی، 35 سال میں نے فن کی خدمت کی، اور 16واں شو رکھا ہی اس لیے تھا گورنمنٹ نے کہ الحمرا میں یا دوسرے مطلب پرائیویٹ میں تو نہیں میرا خیال، تو 16واں شو الحمرا میں تھا کہ وہ سارے پیسے جمع ہوتے تھے کہ بھی اس کا یہ کوئی آرٹسٹ فنکار، کوئی بیمار، کوئی کچھ بھی ہے اس کے لیے، ٹھیک ہے، یا کسی کی، کبھی آپ کو کسی پروڈیوسر نے یہ بھی کہا ہے کہ عوام آپ کی ڈیمانڈ کرتی ہیں، آپ نے لازمی آنا ہے؟ جی بالکل بالکل کہا ہے، مطلب ہاں کی ہے، پیچھے پڑھ پڑھ کے میرے، پھر مجھ سے ہاں کروائی ہے، تو میری پبلسٹی لگی ہے، تو پھر ان کو سکون آیا ہے کہ بھی ہاں جی مطلب اوکے ہو ڈرامہ گئی، آپ کے نام کے بغیر ادھورا سمجھا جاتا تھا؟ ہاں بالکل، وہ جب جو مجھے کاسٹ کرتا تھا تو کہتے تھے کہ جی آبدہ بیگ ہونی چاہیے، تو بس وہ کاسٹ کرتے تھے تو پھر پبلسٹی کرتے تھے، تو اس کا رزلٹ وہ خود دیکھ لیتے تھے اللہ کی رحمت سے، کتنا عروج پایا آپ نے؟ بہت عروج پایا بہت، لیکن آج میں کہتی ہوں کہ کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں کیا، کاش اس وقت میں کچھ کر لیتی، کچھ بنا لیتی، کچھ میں ایسا کر جاتی کہ جس سے آج میری یہ پوزیشن نہ ہوتی۔ اب بھی توجہ کر لیں تو آپ کا گلہ شکوہ ختم ہے؟ ہاں اب بھی چاہیں تو مجھے بہت، میرے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں، اگر چاہیں سارے، تو سارے مل کے چاہیں تو میرے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس ٹائم نوازا ہوا ہے، اللہ نے رحمتیں کی ہوئی ہیں، تو اس لیے بس یہی کہہ سکتے ہیں۔ آبدہ بیگ صاحبہ بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ وہی آبدہ بیگ صاحبہ ہیں جو سٹیج کی سپر سٹار اور ملکہ کامیڈین رہی ہے۔ آج ان کی طرف کسی کی نظر نہیں آئی، ان کے دکھ کا احوال کسی نے جاننے کی ہمت نہ کی۔ یہ وہی آبدہ بیگ صاحبہ ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کی طرح سپر سٹار بنائے۔ یہ وہی آبدہ بیگ صاحبہ ہیں جن کو یہ کہا جاتا تھا کہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے، آپ نے لازمی آنا ہے، اور ان کے نام کے بعد ڈرامہ ہٹ ہو جاتا تھا۔ مگر آج بہت سارے شکوے ہیں، ان کا بڑا پن ہے کہ یہ اظہار بھی نہیں کر رہی۔ جو بھی دیکھ رہا ہے سب کو چاہیے کہ ان کے ساتھ جتنا بھی ہو سکے محبت کا اظہار کریں۔ ان کو جو دنیا میں ان کی زندگی ہے، سکون کی ضرورت ہے، اور آپ ہم سب لوگوں کی وجہ سے ان کو سکون مل سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہی وسیلے بنائے ہیں۔ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد